औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ हकीम मोहम्मद खालिद जट एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होकर सलाम अर्ज़ करता हूँ। तो नाज़रीन, आज का जो मेरा मौजू है वो है आदम की औलाद के लिए इलाज फ़ी सबीलिल्लाह। आदम की औलाद के लिए इलाज फ़ी सबीलिल्लाह। तो नाज़रीन, जिन इमराज का मैं अभी ऐलान करने लगा हूँ वो इमराज ये है जिन का इलाज की अद्वियात की कीमत का लेने का मैं मुतालबा नहीं करता। जिन इमराज का मैं इलाज कर रहा हूँ और फिर जिन इमराज के इलाज की कीमत लेने का मैं मुतालबा नहीं करता, आपने अपनी खुशी से, अपनी मर्ज़ी से जो भी हो सके अपने अतिया के तौर पर अपनी खुशी से जो कुछ भी देना है दे दें। यह मेरा वादा है, खुदावा जानता है। मैं आपको जो मैं इमराज में बताने लगा ना, इनमें से अगर आपको कोई भी इमराज होगी ना तो इंशाअल्लाह ताला फजल खुदा अल्लाह के हुक्म से उसकी कीमत लेने का मैं आपसे मुतालबा नहीं करूँगा। तो नाज़रीन सुन लीजिएगा जिन जिन इमराज का मैं इलाज करता हूँ। नाज़रीन, औरतों का बांझपन, यानी अल्लाह ना करे जिन मेरी बहन बेटियों के घर औलाद नहीं होती, उनका भी मैं इलाज करता हूँ। औलाद देने वाली अल्लाह पाक की ज़ात है, वो मेरे इख्तियार में औलाद नहीं है, लेकिन इसमें कुछ मसले होते हैं, कुछ इमराज ऐसी होती है जिनमें औलाद पैदा होने के कुछ वजूहात पर हो जाते हैं जिसकी वजह से औलाद पैदा नहीं होती। मेरा काम है कोशिश करनी, सबका काम है कोशिश करनी। बाकी जो औलाद है ना, ये अल्लाह के इख्तियार में, ये किसी के इख्तियार में नहीं। और फिर जो शिफा है ना, ये भी अल्लाह के इख्तियार में है, ये भी मेरे इख्तियार में नहीं। मेरा काम है कोशिश करनी, आपका काम है मेरे पास आना। मेरा काम है अल्लाह पर भरोसा रखकर आपका इलाज करना। बाकी अल्लाह जाने और उसका काम जाने। इसके अलावा बांझपन के अलावा औरतों के तमाम पोशीदा इमराज, चाहे वो कैसे भी क्यों ना हो, औरतों के तमाम पोशीदा इमराज चाहे वो कैसे भी क्यों ना हो, इंशाअल्लाह ताला बफज़ल खुदा उसके अलावा बाकी जो इमराज हैं ये सुन लीजिएगा। मैदा है, जिगर है, दिल है, दिमाग है, यरकान है, तिली है, बवासीर है, खांसी है, दमा है, मिर्गी है, जोड़ों का दर्द है, गैंठिया, राशा। राशा बहुत ख़तरनाक मर्ज़ है। राशा वो उससे कहते हैं जो ऐसे ऐसे करता है बंदा, जिसका सिर ऐसे ऐसे घूमता है, हलता है। ये ख़तरनाक बहुत चीज़ है। इसके अलावा गुर्दा व मसाना की पथरी है, जिल्द की इमराज है, यानी ये जो जिस्म है ना, इसकी जिल्द जो है ना, इसमें बीमारी है, गंभीर है, चंबल है, ये इमराज है। ठीक है। इसके अलावा एक जो ख़तरनाक इमराज का है ना, जो दुनिया की सबसे ख़तरनाक तरीन इमराज है, वो है कैंसर। अल्लाह के फजल से, अल्लाह के हुक्म से मैं कैंसर का भी इलाज करता हूँ। ये भी मैंने शुरू किया है। तो नाज़रीन, कुछ बीमारियां ऐसी हैं, कुछ इमराज ऐसी भी हैं जिनका इलाज मैं जड़ी बूटियों से करता हूँ। कुछ इमराज ऐसी भी हैं जो मैंने बयान किए ना, इनमें से कुछ इमराज ऐसी भी हैं जिनका इलाज मैं जड़ी बूटियों से करता हूँ। और फिर इन इमराज में से कुछ इमराज ऐसी भी हैं जिनका इलाज मैं रूहानी तरीके से भी करता हूँ, यानी दमदरूद भी करता हूँ। इन जो मैंने इमराज बयान किए ना, इन इमराज में से कुछ इमराज ऐसी भी हैं जिनका इलाज मैं जड़ी बूटियों से करता हूँ। और फिर कुछ इमराज ऐसी भी हैं जिनका इलाज मैं रूहानी तरीके से करता हूँ, यानी दमदरूद से भी करता हूँ। तो एक और बात थोड़ी सी, अल्लाह ना करे इसके अलावा आपको कोई भी मसला हो, परेशानी हो, उसका भी मैं रूहानी तरीके से इलाज करता हूँ। लेकिन मैं जायज़ काम करता हूँ, नजायज़ काम मैं नहीं करता। नजायज़ काम वाला बंदा मेरे पास बिल्कुल ना आए। मैं इसलिए बता रहा हूँ, कुछ लोग पैसे का लालच देते हैं ना, पैसे का लालच देते हैं कि मैं इसे पैसे का लालच दूँ तो ये जो मेरा नजायज़ काम है ना, ये बंदा कर देगा। ऐसा कभी नहीं सोचें, ये ज़हन में रखना भी नहीं है। जायज़ काम हो, इंशाअल्लाह ताला फजल खुदा अल्लाह के हुक्म से मैं कोशिश करूँगा। करने वाली रब की ज़ात पाक है। मैं कौन होता हूँ शिफा देने वाला, मेरे इख्तियार में। तो कोशिश करना भी जो है ना, वो भी अल्लाह के हुक्म से है, मेरे इख्तियार में कुछ नहीं है। मेरा काम है कोशिश करनी, बाकी शिफा जाने और अल्लाह जाने और उसके काम जाने। तो नाज़रीन, मैं फिर आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ,
آپ میرے پاس آئیں، جو میں نے بیماریاں آپ سے عرض کی ہیں نا، ان امراض میں سے جو بھی آپ کو امراض ہوگی آپ میرے پاس آئیں، انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا میں آپ کو مایوس نہیں کروں گا، اور نہ ہی جو میں نے بیماریاں عرض کی ہیں ان کا علاج کرنے کے لیے جو میں ادویات آپ کو دوں گا، اس کے میں آپ سے یہ نہیں کہوں گا کہ آپ مجھے اتنے پیسے دیں گے تب جا کے میں آپ کا علاج کروں گا، یا تب جا کے آپ دوائی میں آپ کو دوں گا۔ آپ اگر مجھے پیسے دیں گے اپنی مرضی سے، اپنی خوشی سے، عطیہ کے طور پر، تب بھی میں آپ کا علاج کر دوں گا۔ اگر آپ مجھے نہ بھی دیں گے تب بھی میں آپ کا علاج کروں گا۔ میری مدد کرنے والی خدا کی ذات ہے، وہ بھی میری غیب سے مدد کرے گا۔ میں انسانوں کی خدمت کرنے کے لیے اللہ نے مجھے حکم دیا ہے، اللہ نے مجھے علم دیا ہے، عقل دی ہے، تجربہ دیا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا میں اپنے علم اور تجربے کی وجہ سے کسی کی مجبوری سے فائدہ اٹھانے والا نہیں ہوں۔ یاد رکھیے، جو لوگ مجبور بے بس کی مجبوری سے فائدہ اٹھاتے ہیں نا، ان کا انجام برا ہوتا ہے۔ وہ دنیا میں بھی ذلیل ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی ذلیل ہوتے ہیں۔ جو صرف اور صرف اپنے مقصد کے لیے، صرف پیسے کے لیے دنیا سے دھوکہ کرتے ہیں، فریب کرتے ہیں، یاد رکھیں ان کا یہ جہان جو ہے نا یہ بھی ختم ہو جاتا ہے، اور جو دوسرا جہان ہے نا قیامت والا، ان کا وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، میری آپ سب سے درخواست ہے، ایز اے مسلمان یہ ذہن میں رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آدم کی اولاد کو حکم دیتا ہے، چاہے وہ مسلمان ہے، چاہے کوئی عیسائی ہے، چاہے کوئی ہندو ہے، چاہے کوئی سکھ ہے، چاہے اس کا کوئی بھی مذہب ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک کام کرنے کی حکم دیتا ہے، اچھے کام کرنے کا حکم دیتا ہے، برے کام کا منع فرماتا ہے۔ تو ناظرین، ایک چھوٹی سی میں عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ جو پیسہ ہے نا جس کے پیچھے ہم سب لوگ بھاگ رہے ہیں، سب لوگ بھاگ رہے ہیں، اس میں کوئی بندہ باہر نہیں ہے، یہ جو پیسے کے لوگ پیچھے بھاگ رہے ہیں، چاہے میں ہی کیوں نہ ہوں، یاد رکھیں یہ جو پیسہ ہے نا یہ قبر میں کام نہیں آئے گا، یہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ یہ جو پیسہ ہے نا یہ قبر میں کام نہیں آئے گا، اور پھر جس اولاد کے لیے، بیوی بچوں کے لیے ہم اپنے مقصد کے لیے مجبوروں، بے بسوں، بے سہارا اور غریبوں سے، یا سرمایہ دار بھی کیوں نہ ہو، کسی سے بھی ہم زیادتی کریں گے، کسی سے بھی ہم ظلم کریں گے پیسے کے لیے، تو یاد رکھیے پیسہ مل جائے گا، لیکن وہ قیامت والے دن جو ہے نا پیسہ وہ سیدھا دوزخ میں لے کے جائے گا۔ اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو آپ قرآن مجید پڑھ کر دیکھ لیں، اس میں ہر بندہ شامل ہے، مجھ سمیت دنیا کا ہر بندہ شامل ہے، چاہے وہ مسلمان ہے، چاہے وہ عیسائی ہے، چاہے وہ ہندو ہے، چاہے وہ سکھ ہے۔ جو بندہ بھی پیسے کے لیے دوسروں کے ساتھ دھوکہ کرے گا، دوسروں کے ساتھ زیادتی کرے گا، ظلم کرے گا، صرف اپنے مقصد کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، کہ یار اس بندے سے اتنے پیسے لے لو، یہ تو پھنسا ہوا ہے، یہ تو مجبور ہے، یہ تو پیسے دے گئے، ایسے بندوں پر خدا مہربان نہیں ہوتا، بلکہ ایسے بندوں پر خدا عذاب ڈالتا ہے۔ اللہ رب العزت اسے کسی نہ کسی پریشانی یا کسی نہ کسی مصیبت میں ڈال دیتا ہے، کیونکہ اس بندے نے، چاہے میں بھی کیوں نہ ہو، چاہے اور دنیا کا کوئی بھی بندہ ہو، اس نے آدم کی اولاد کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھایا ہے۔ قیامت کے روز پیسہ کام نہیں آئے گا، قبر میں پیسہ کام نہیں آئے گا۔ جس اولاد کے لیے، جس بیوی کے لیے ہم دنیا سے دھوکہ کریں گے، دنیا کے ساتھ ظلم کریں گے، ناانصافی کریں گے، صرف ایک پیسے کے لیے، یاد رکھیں وہ اولاد، وہ بیوی بچے جو ہیں نا وہ ہماری قبر کے ساتھی نہیں ہیں، وہ ہمیں چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، حتیٰ کہ ہماری قبروں تک بھول جاتے ہیں۔ یہ ذہن میں رکھیے گا، قبر میں اچھے اعمال کام آئیں گے، قیامت والے دن اچھے اعمال کام آئیں گے۔ اللہ کو اچھے اعمال والے بندے پسند ہیں، اللہ کو نیک کام کرنے والے بندے پسند ہیں، اللہ کو آدم کی اولاد سے پیار کرنے والے بندے پسند ہیں۔ یہ ذہن میں سوچیے گا، یہ نہ میں ذہن میں سوچیے گا کہ میرے پاس اتنا پیسہ ہے تو میں جنتی ہو جاؤں گا، ایسا ہرگز نہیں ہے، نہ۔ اگر آپ لوگ یا میں اللہ کے بندوں سے محبت نہیں کریں گے، اللہ کے بندوں سے ظلم کریں گے، زیادتی کریں گے، ان سے پیسہ چھینیں گے،
अपने मकसद के लिए, अपने खुद गर्जी के लिए झूठ बोल बोल कर किसी का नाम लेकर पैसा वसूल किया, किसी का नाम लेकर पैसा वसूल किया, किसी का नाम पैसा लेकर वसूल किया, और जिनके नाम पर वो पैसा वसूल करते हैं अगर उनको उनका हक नहीं दिया जाता तो ये भी ज़हन में रखिएगा, वो बंदा भी अल्लाह के हिसाब से नहीं बचेगा, चाहे वो कोई भी हो। मुझे पूरी दुनिया सुन रही है, मुझे पूरी दुनिया सुन रही है, ये कुरान का फैसला है, ये अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह ताला ने हुक्म फरमा दिया है कुरान मजीद में। अगर किसी को कोई शक हो तो वो कुरान मजीद तर्जमा के साथ पढ़े। मुझ समेत हर बंदा उसे पढ़कर देखे तो उसे पता चले ये दौलत क्या है, औलाद क्या है, बीवी क्या है, बच्चे क्या है, और कब्र क्या है, और आखिरत क्या है, और क़यामत क्या है, ये ध्यान में रखिएगा। तो मेरी तमाम आदम की औलाद से अपील है, दरख्वास्त है कि यार खुदा के लिए आज हम मर जाते हैं ना तो कल हमारा नाम किसी ने नहीं लेना। हम कोशिश करें, अच्छे काम करें जो अल्लाह को पसंद आए। हम अच्छे काम, ऐसे काम करें जिसकी वजह से अल्लाह हम पर मेहरबान हो जाए। हम ऐसे काम करें जिनके वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे सगीरा व कबीरा गुनाहों से हमें माफ़ फरमा दे। अल्लाह ताला हम पर रहमत फरमाए। हमें ऐसे काम करने चाहिए। तो नाज़रीन, मेरी तमाम बहन भाइयों से ये दुआ है, कोशिश करें जिस कदर भी हो सके अल्लाह का हुक्म माने, कुरान मजीद की तिलावत किया करें तर्जमे के साथ, कुरान पाक पढ़ा करें तर्जमे के साथ। आपको पता चल जाएगा कि अल्लाह ताला हमें क्या हुक्म देते हैं, हमें अल्लाह ताला ने किस लिए भेजा है। हमें अल्लाह ताला ने जुल्म, ज़्यादती व नाइंसाफ़ी के लिए नहीं भेजा। अल्लाह ताला ने हमें मोहब्बत के लिए भेजा है। हाँ, अल्लाह ताला ने हमें मोहब्बत के लिए भेजा है। तो नाज़रीन, मैं अपनी बहन, बेटियों, माओ से ये गुजारिश करता हूँ कि आप मेरी कामयाबी के लिए दुआ किया करें, ताकि जब तक मेरी ज़िंदगी है, जब तक मैं ज़िंदा हूँ, मैं आपकी खिदमत करता रहूँगा। तो नाज़रीन, ये जो मेरी वीडियो है ना, आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, मेरी व्हाट्सएप पर भी आप देख सकते हैं, फेसबुक पर भी देख सकते हैं, गूगल पर भी देख सकते हैं। तो नाज़रीन, जो मेरे पास आने के दिन हैं, जो मैंने मुकर्रर किए हैं, आप किन किन दिनों में आपने मेरे पास आना है, वो दिन ये है। जुमा यानी फ्राइडे, इतवार यानी संडे, मंगल यानी ट्यूसडे। जुमातुल मुबारक, इतवार और मंगल को, ये 3 दिन मैंने मुकर्रर किए हैं। इन 3 दिनों में मैं अद्वियात भी दूंगा, जो दम दरूद का मामला हुआ वो भी मैं करूंगा। इसके अलावा आप मेरे पास ना आए, क्योंकि बाकी दिनों में ना तो मैं दम दरूद करता हूं और ना ही मैं अद्वियात देता हूं। ये 3 दिन मैंने मुकर्रर किए हैं। आप जुमा, इतवार और मंगल को मेरे पास तशरीफ लाएं। इंशाअल्लाह ताला फजल खुदा आप मुझे अच्छे लफ्ज़ों में याद करेंगे, आप मुझे अच्छे लफ्ज़ों में याद करेंगे, मुझे दुआएं देंगे, मेरे बच्चों को दुआएं देंगे और अल्लाह का शुक्र करेंगे। तो नाज़रीन, मैं आपको अपना फ़ोन नंबर बताने लगा हूँ। यह है मेरी व्हाट्सएप नंबर 032116400863। दोबारा सुन लीजिएगा, ये मेरी व्हाट्सएप का नंबर है 032116400863। ये मेरा फ़ोन नंबर है 0318539428। दोबारा सुन लीजिए 0318539428। हकीम मोहम्मद खालिद जट, इस्लामाबाद, ये है मेरा फ़ोन नंबर। और मैं इस्लामाबाद ही का हूँ, इस्लामाबाद ही मेरा दवाखाना है, अल हमीद दवाखाना के नाम से। तो आप मेरे पास इस्लामाबाद तशरीफ लाएं, और जो आपका कोई भी मसला मसाइल हो तो आप मुझे फ़ोन पर भी बात कर सकते हैं। तो इसी के साथ, अपनी नेक दुआओं के साथ, अल्लाह ताला हम सबको, अल्लाह ताला आपको हर परेशानी, हर बीमारी से महफूज फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमाम लोगों को ईमान दे, ईमान की सलामती दे, अल्लाह से डरने की तौफीक अता फरमाए, मौत को याद रखने की तौफीक अता फरमाए, कब्र को याद रखने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह के क़यामत के रोज़ को याद रखने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, यहाँ में मुझे एक थोड़ी सी बात याद है, या ये बात ये ज़हन में रखिएगा, 24 घंटे हर वक्त जो मौत है ना,
انسان کے سر پر رہتی ہے، جو موت ہے نا انسان کے سر پر رہتی ہے۔ بس اتنا کو ذہن میں رکھا کریں کہ جب ہمارے ہر وقت موت پر سر پر جو موت ہے نا وہ ہمارے اوپر سر پر رہتی ہے تو ہماری اوقات کیا ہے؟ پتہ نہیں کس وقت موت آ جائے تو ہم کیوں کسی سے ظلم کریں، کیوں کسی سے ناانصافی کریں، کیوں کسی سے دھوکہ کریں؟ نہ، یہ موت کو ذہن میں رکھا کریں۔ موت کسی بھی وقت آ سکتی ہے، ہم امانت ہیں اللہ رب العزت کی۔ یہ جو پوری کائنات ہے نا یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے۔ یہ جو پیسہ ہے، دولت ہے، سب کچھ، شہرت وغیرہ وغیرہ جو کچھ بھی رہا یہ سب اللہ کی امانت ہے، وہی دیتا ہے اور وہی لیتا ہے۔ یہ ذہن میں رکھیے گا، اللہ دولت دے کر بھی آزماتا ہے اور دولت لے کر بھی آزماتا ہے۔ اللہ علم دے کر بھی آزماتا ہے اور اللہ علم والوں کو زیادہ آزماتا ہے۔ جو علم والے عالم ہوتے ہیں نا، میں تو حقیر سا بندہ ہوں، مجھے تو خیر اتنا علم کا علم ہی نہیں ہے، مجھے تو خیر اتنا علم کا علم ہی نہیں ہے، میں تو ایک سادہ سا حکیم ہوں، شاید ہو سکتا ہے مجھے حکمت کا بھی نہ علم ہو۔ یاد رکھیں یہ جو علم والے ہیں نا، علم والے، ایک بندہ ہے نا اسے پتہ ہی نہیں، وہ اللہ سے ڈرتا ہے۔ ایک بندہ ہے اسے پتہ ہے اور وہ اللہ سے نہیں ڈرتا۔ جو اللہ سے نہیں ڈرتا علم رکھنے کے باوجود اللہ رب العزت اسے عذاب دیتے ہیں، کسی نہ کسی بہانے، کسی نہ کسی طریقے، کسی نہ کسی مصیبت پریشانی میں ڈال دیتے ہیں۔ اور جو بندہ اللہ سے ڈرتا ہے نا، چاہے اس کے پاس علم ہے یا نہیں، جو بندہ صرف اللہ سے ڈر جاتا ہے نا اس پر اللہ مہربان فرماتے ہیں، اللہ اس پر اپنی رحمت برساتے ہیں۔ اور جو بندہ علم کے ناطے پر لوگوں پر ظلم و زیادتی کسی کا حق کسی کو نہ دے گا، یاد رکھے چاہے میں بھی کیوں نہ ہوں اس پر اللہ مہربان نہیں ہوتا، نہ اس پر اللہ مہربان نہیں ہوتا۔ اللہ رب العزت اسے اس طرح آزماتا ہے کہ میرے علم کو استعمال کر رہا ہے، میرے علم کو استعمال کر رہا ہے، میرے نام کو استعمال کر رہا ہے اور لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے، لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے، اپنا پیٹ بھر رہا ہے۔ میرے علم کو استعمال کر رہا ہے اور لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے۔ جو میں اسے رزق دیتا ہوں نا، جن لوگوں کا نام لے کر یہ رزق مجھ سے لیتا ہے ان لوگوں تک یہ پہنچاتا نہیں ہے۔ یہ ذہن میں رکھیے گا، وہ بندہ اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتا، چاہے میں ہوں چاہے کوئی دنیا کا کوئی بھی بندہ ہے۔ یہ قرآن کا فیصلہ ہے، میرا فیصلہ نہیں ہے۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ خیر میں ایک جذبات میں آ گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک ہدایت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال اور اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس افراتفری کے دور میں ہم سب کو ایمان دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان دے۔ اسی کے ساتھ حکیم محمد خالد جٹ کو اجازت دیں۔